अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आज रावलपिंडी GHQ में आर्मी चीफ के साथ तमाम मकातब फ़िक्र के जो उलमा है उनकी मुलाकात हुई है, और इस हवाले से ISPR ने एक प्रेस रिलीज़ भी जारी की है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन आज मैं आपको ये बताऊंगा कि इस मुलाकात का या इंटरेक्शन का पस मंज़र क्या है, और इस मुलाकात के अंदर एक क्या मैसेज मिल रहा है, और आगे क्या होने जा रहा है, और ख़ास करके इसका पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के इस वक्त जो ताल्लुकात कशीदा हैं, और उसके साथ जो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुमकिना तौर पर जो कार्रवाई हो सकती है, उसका इससे क्या लिंक है। सबसे पहले ये जो उलमा और मशाइख के साथ जो इंटरेक्शन हुआ है, उसमें जो एक तो ISPR की तरफ से भी प्रेस रिलीज़ जारी हुई है, उसके साथ साथ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, जो ज़राए का कहना है कि उन्होंने मतलब जो गुफ्तगू की है, उसका जो फोकस था वो एक चीज़ के ऊपर था कि मुआशरे के अंदर जो दहशत गर्दी है, इंतहा पसंदी है, जो अदम बर्दाश्त है, इन जैसे जो इश्यूज़ हैं उसको कैसे टैकल किया जा सकता है, और उसमें उलमा का क्या किरदार है। उसमें इम्पॉर्टेंटली आई थिंक जो दो तीन जो बड़े मैसेजेस जो उसमें सामने आए हैं, और उसमें जो इम्पोर्टेंट है कि जो आर्मी चीफ ने जो उलमा हैं और जो मशाइख हैं जो तमाम मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, कि एक वाज़ेह पैगाम दिया है कि उनकी तरफ से एक ऐसा मैसेज जाना चाहिए कि मज़हब और दीन के जो पैगाम को एक गलत अंदाज में या तरोड़ मरोड़ कर पेश करना जो है, वो किसी भी तरह से किसी भी दीन की खिदमत नहीं है। और इस हवाले से जो रिकॉल किया गया कि जो एक पैगाम पाकिस्तान, एक जो आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के तमाम जो मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा थे, आज से चंद साल पहले उन्होंने कलेक्टिवली एक फतवा जो है वो जारी किया था, जिसमें ये वाज़े किया था, वो कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान हो या कोई और इंतहा पसंद तंजीम हो या दहशत गर्द तंजीम हो, उनको बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है कि वो मज़हब के नाम पर रियासत के ख़िलाफ़ जो हथियार हैं वो उठाएं। और इस पर ज़ोर दिया आर्मी चीफ ने कि इस पैगाम को दोबारा से लोगों तक पहुंचाने की ज़रूरत है। इसके साथ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर अदम बर्दाश्त की और जो ये एक इंतहा पसंदाना जो सोच है, उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। वो बेशक कोई फ़र्द हो या कोई एंटिटी हो, उसको बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है कि इस तरह के जो नज़रियात हैं उनको प्रमोट करें। और ये भी उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सबका है, किसी लसानी बुनियाद पर, मजहबी बुनियाद पर, या किसी भी फ़िरके की बुनियाद पर किसी में भी तफरीक नहीं की जा सकती। कानून और पाकिस्तान के आइन की नज़र में तमाम जो पाकिस्तानी शहरी हैं, उनकी जो वो इज़्ज़त है वो बराबर है। अब इसमें जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो अब मैं उसकी तरफ आने लगा हूँ, जो ख़बर भी है कि आखिर इस मुलाकात की ज़रूरत क्यों पेश आई, और इसका जो बुनियादी क्रक्स है वो क्या था। बुनियादी जो फोकस है, आपको पता है कि जो TTP के हमलों में एक दफ़ा फिर पाकिस्तान में इजाफा हुआ है। जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान दोबारा इक़्तिदार में आए हैं, हुकूमत के अपने आदाद शुमार हैं कि दहशत गर्दी के वाक़यात में 60%, जबकि जो खुदकुश हमले हैं उनमें 500% इजाफा हुआ है। और पाकिस्तान का ये मानना है कि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि सरहद पार यानी कि अफ़गानिस्तान के अंदर TTP के ठिकाने मौजूद हैं, और वहाँ से जो TTP है मुसलसल पाकिस्तान की सलामती के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनती जा रही है। अब इसके नतीजे में जो TTP वाला मसला हल नहीं हो रहा, तो पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के ताल्लुकात भी कशीदा हो रहे हैं। अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट बात है, क्योंकि आपको पता है कि पाकिस्तान में मजहबी जमातें, तमाम मजहबी जमातें नहीं, लेकिन एक जो मकातब फ़िक्र के लोग हैं, वो यकीनी तौर पर नज़रियाती तौर पर अपने आप को अलाइन करते हैं विद अफ़गान तालिबान, क्योंकि अब पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के दरमियान ताल्लुकात में कशीदगी है, और ऐन मुमकिन है कि ये जो कशीदगी है ये आइंदा आने वाले दिनों में इसमें मज़ीद इजाफा हो, और जो TTP वाले मामले को हल करने के लिए इट कुड बी पॉसिबल कि पाकिस्तान कोई सरहद पार कार्रवाई भी कर सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में आई थिंक ये जो पर्पस था इंटरेक्शन का, ये भी है कि
تمام جو مکاتب فکر کے علماء ہیں اور خاص کر کے وہ جماعتیں یا علماء جو افغان طالبان کے لیے ہمدردی رکھتے ہیں، تو ان کو آن بورڈ لینا ہے کہ اگر پاکستان اس طرح کی کارروائی کرتا ہے تو اس کی آخر کیا وجوہات ہیں۔ اور اس سلسلے میں جو ISPR کی طرف سے بیان جاری ہوا ہے کہ تمام وہاں پر شرکا نے یونینمسلی گورنمنٹ کی جو پالیسی ہے نمبر 1، جو غیر قانونی طور پر افغان شہری پاکستان میں مقیم ہیں ان کو جو واپس بھیجنا ہے، اسی طرح سے جو 1 ڈاکیومنٹ رجیم ہے، یعنی کہ اس سے پہلے جو افغانستان خاص کر کے جو قبائلی علاقے تھے قریب یا سابقہ قبائلی علاقے تھے بارڈرز کے ایریا میں، لوگوں کو یہ اجازت تھی دونوں اطراف سے کہ وہ بغیر ویزے کے بھی ایک دوسرے کے ملک آ جا سکتے تھے، لیکن پاکستان نے 1 نومبر سے وہ جو پرانا میکنزم تھا جو اس کو ختم کر دیا ہے، اور اب بغیر ویزے کے کوئی بھی جو افغان نیشنل ہے وہ پاکستان داخل نہیں ہو سکتا۔ تو اس حوالے سے بھی جو شرکا ہیں اکارڈنگ ٹو دی ISPR انہوں نے انڈورس کیا حکومت پاکستان کے اس فیصلے کو، اسمگلنگ کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہو اس کو بھی سپورٹ کیا گیا، اینڈ امپورٹنٹلی یہ بھی کہا گیا کہ جو پاکستان کا اس وقت سٹانس ہے ریگارڈنگ TTP افغان طالبان اور جو ان کے کنسرنز ہیں افغانستان کو لے کر کے، افغان طالبان حکومت کے کردار کو لے کر کے، اس پر بھی جو علماء ہیں انہوں نے پاکستان کے اس ویو کو انڈورس کیا ہے، اور علماء نے یہ اس بات پر زور دیا ہے کہ جو افغان طالبان کی حکومت ہے وہ پاکستان کے جو خدشات ہیں اس کو وہ ایڈریس کرے، خاص کر کے جو دہشت گردی کے جو واقعات وہاں سے وہاں پہ جو TTP کے ٹھکانے ہیں ان کی وجہ سے ہو رہی ہے، TTP کے ٹھکانوں کی وجہ سے دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، اس حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان کی جو حکومت ہے وہ پاکستان کے جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کرے۔ تو اس کی انٹرپریٹیشن آئی تھنک یہی ہے جو حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ود ریگارڈ ٹو پاکستان اینڈ افغانستان، یہ اب واضح ہوتا جا رہا ہے کہ ان کیس پاکستان کو اس طرح کی کارروائی کرتا ہے تو یقینی طور پر پاکستان کو ایک مطلب ملٹیپل فرنٹس پہ آپ کو یہ لڑائی لڑنا پڑتی ہے، ڈپلومیٹک سطح پہ ہو سکتی ہے، کائنیٹک سطح پہ ہو سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ جو افغان طالبان ہیں میں نے جیسے کہا کہ خاص مکتبہ فکر سے وہ تعلق رکھتے ہیں، اور جو کلعدم TTP ہے وہ بھی مذہب کا نام استعمال کر کے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے واقعات کرتی ہے، تو اس چیز کو بھی آئی تھنک مد نظر رکھا جا رہا ہے کہ اگر کوئی اس طرح کی کارروائی پاکستان کی طرف سے ہوتی ہے تو پھر پاکستان کے جو مذہبی جماعتیں ہیں، جو تمام مکاتب فکر کے لوگ ہیں، تو وہ فلی سپورٹ کریں جو بھی اسٹیٹ آف پاکستان کا جو ایکشن ہوگا اگینسٹ دا TTP، یا جو بھی اس کی امپلیکیشنز ہوں گی پاکستان اور افغان جو تعلقات ہیں اس کے حوالے سے۔ تو یہ ایک سگنیفیکنٹ آئی تھنک انٹریکشن تھی، اور باقی چیزوں پر تو بات ہوئی۔ آئی تھنک جو میری اپنی انٹرپریٹیشن ہے، فوکس جو ہے وہ یقینی طور پر پاکستان اور افغان طالبان کے تعلقات ہیں، اور ان تعلقات میں جو TTP ایک سب سے بڑی جو رکاوٹ سامنے بن کر آئی ہے تو اس حوالے سے ہے۔ تو اس سے ایک چیز اور بھی واضح ہوتی ہے، جیسے میں تواتر سے یہ ویڈیوز کر رہا ہوں کہ پاکستان اور افغان طالبان کے جو تعلقات ہیں اس میں کیسے تیزی سے ایک ڈیٹیریشن آ رہی ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یہ اس میں بہتری کا کوئی امکان موجود نہیں ہے انلیس افغان طالبان کوئی ایسا پریکٹیکل، اب پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ زبانی جو باتوں سے کام نہیں چلے گا کہ ہم اپنی سرزمین استعمال نہیں ہونے دیں گے پاکستان کے خلاف، ان کو عملی طور پر اقدامات کرنے ہوں گے کہ وہ واقعی TTP کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو یقینی طور پر دونوں ملکوں کے درمیان جو تعلقات ہیں اس میں بہتری کی جو توقع ہے وہ نہیں رکھی جا سکتی۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔